चैट जीपीटी आने से एसईओ इज डेड कि आई स्किल्स बेसिकली क्या है। हर बार आप लोग जब न्यू बैच लॉन्च करते हैं तो उसके अंदर कुछ इनोवेशंस, कुछ अपडेट्स, कोई नई चीज़ें लेके आते हैं। तो 11th वेब बैच जो है उसके लिए ऐसा क्या स्पेशल है कि अगर मैं सपोज करें कि मैं फीस पे नहीं कर सकता, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मैं क्या करूँ? अच्छा सर, अब कोर्स की आउटलाइन थोड़ी सी हमें बता दें। आप लोग सुना है कि कुछ फ्री रिसोर्सेज भी देते हैं कि मुझे ये बताएं कि आपकी जो रिकॉर्डिंग्स हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग्स, इनकी एक्सेस कब तक रहती है? हम लोग इनरोल हुए, हमने पूरे आपके बैच जो है ना वो कंप्लीट कर लिया, एंड पे हम लोग क्या स्किल्स होंगी जो हम अचीव कर चुके होंगे? अब एक चीज़ हमने बड़ी सुनी है कि जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप लोग एक ओथ लेते हैं। सर अब कोर्स की आउटलाइन थोड़ी सी हमें बता दें। जो $0 से $100 मंथली तक पहुंचना चाहता है, जो 5,000 से 15,000 मंथली तक पहुंचना चाहते हैं, ये सबके लिए अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुरम मलिक है। ये SCBT 11 की लॉन्चिंग वीडियो है। इसमें हमने आपके मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड जो क्वेश्चंस हैं उन सबको अलाइन किया और उसका आंसर हम डायरेक्टली CEO आई स्किल्स मिस्टर तनवीर नाडला साहब से लेंगे। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। सर मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जो स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करते हैं, स्टूडेंट्स पूछना चाहते हैं लेकिन उनके पास कोई प्रॉपर चैनल नहीं होता पूछने के लिए, तो हमने ये सोचा है कि डायरेक्टली आपसे उन क्वेश्चंस का आंसर लिया जाए। जी श्योर। तो मैं स्टार्ट करता हूँ इंट्रोडक्शन से कि आई स्किल्स बेसिकली क्या है। आई स्किल्स बेसिकली एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो कि 2017 में स्टार्ट हुआ था SCBT के नाम से। पहले बैच में तकरीबन 50 से 55 लोग थे, जिसमें ऑडियंस भी जानती होगी, राजा वहीद, शनावर असलम, नुमान तोहीद खान, साद हसीब, ये सारे लोग हैं। बिल्कुल। तो वहाँ से स्टार्ट होने वाला जर्नी अल्हम्दुलिल्लाह आज 11th बैच तक पहुँच चुका है, माशाल्लाह। जिसमें हम आई स्किल्स के तहत डिफरेंट प्रोग्राम्स चल रहे हैं, डिफरेंट इनक्यूबेटर्स चल रहे हैं, इनक्यूबेटर्स में डिफरेंट प्रोग्राम चल रहे हैं। तो SCBT समझ लें कि आई स्किल्स का एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसमें डिजिटल मार्केटिंग की डिफरेंट फील्ड्स की स्किल्स हम सिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप और लाइव क्लासेस के थ्रू, जिसमें सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ब्लॉगिंग, एफिलिएट मार्केटिंग, मोनेटाइजेशन के डिफरेंट वेज आप किस तरह पैसा बना सकते हैं, उन स्किल्स को आप डिफरेंट फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स पे कैसे सेल कर सकते हैं, उससे कैसे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, माशाल्लाह। किचन मनी से लेकर बिग एसेट्स बनाने तक हर चीज़ इसके अंदर इंक्लूड। अच्छा, ये सब कुछ आप स्टेप बाय स्टेप साथ लेके चलते हैं? साथ लेके लाइव क्लासेस, वीकली 2 लाइव क्लासेस होती हैं, तो उसमें हम साथ लेके चल रहे होते हैं स्टेप बाय स्टेप। ठीक हो गया। अच्छा सर, एक बात मैं आपसे फर्दर पूछना चाहता हूँ कि हर बार आप लोग जब न्यू बैच लॉन्च करते हैं तो उसके अंदर कुछ इनोवेशंस, कुछ अपडेट्स, कोई नई चीज़ें लेके आते हैं। तो 11th वेब बैच जो है उसके लिए ऐसा क्या स्पेशल है? देखिए, हम लर्न कर रहे होते हैं स्टूडेंट्स के फीडबैक से। हमारी इंटरनल जो पूरा सिस्टम है, आप जैसे माशाल्लाह आप भी ट्रेनर हैं आई स्किल्स में, जो हमारी शनाख्त ये है कि हम प्रैक्टिकल लोग हैं, हम जो सिखाते हैं वो खुद कर रहे होते हैं। हमारे पास जो ट्रेनर्स हैं वो वर्ल्ड बेस्ट हैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी फील्ड के अंदर। तो वो अपनी जो फाइंडिंग्स होती हैं, जो चीज़ों में बदलाव आ रहा है, उससे लर्न करके वो हम ट्रांसफ़र करते हैं स्टूडेंट्स तक। तो इसलिए हर बैच पिछले बैच से थोड़ा डिफरेंट होता है, चीज़ें अपग्रेड हो चुकी होती हैं, अपडेट हो चुका होता है नॉलेज भी। और इस दफ़ा चूँकि आप देख रहे हैं कि AI के बारे में बहुत बातें हो रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का SEO के अंदर यूज़ बहुत बढ़ता जा रहा है। बहुत सारी निशेस भी हैं जिनमें AI की वजह से, जो कि मतलब एकदम तो नहीं होंगी, विद द पैसेज ऑफ टाइम फेड हो जाएंगी। बिल्कुल सही। और AI की वजह से बहुत सारी निशेस हैं जो इमर्ज हो रही हैं, और इवन न्यू निशेस आ रही हैं। बिल्कुल सही। पिछले दिनों हमारी एक सक्सेस स्टोरी भी है कि बच्चा $1,500 से भी ज़्यादा बना रहा था, माशाल्लाह। तो वो AI की वजह से एक इमर्ज निश थी। तो हम इस लर्निंग को अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचा रहे होंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बेहतरीन इस्तेमाल SEO पर्सपेक्टिव से क्या हो सकता है। ठीक है। और यहाँ पे एक बात याद रखने वाली है कि मैं कंटेंट राइटिंग के वाले से बात नहीं कर रहा, लोग कंफ्यूज होंगे। हम SEO में एज अ असिस्टेंट AI को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, वो एक मेन हमारा समझ लें पॉइंट रहेगा। इंटीग्रेशन कैसे हो सकती है इन चीज़ों की? ट्रू, बिल्कुल। अच्छा सर, एक क्वेश्चन रिपीटेडली जो है ना वो आ रहा है मार्केट में, काफ़ी स्टूडेंट्स भी इस लिहाज से कंफ्यूज हैं। कहते हैं कि चैट जीपीटी आने से SEO इज डेड। ठीक है, तो आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? 2011 में ना एडसेंस ने क्रैक डाउन किया और एडसेंस अकाउंट उड़ा के रख दिए। उसके बाद बड़ा सुनने को मिलता था कि बस ये एडसेंस वाला काम जो है ना ख़त्म हो गया, एडसेंस से अर्निंग हो ही नहीं सकती। इसी तरह फिर जब पांडा की अपडेट आई थी, उन्होंने कहा जी SEO डेड। फिर पेंगुइन की अपडेट आई, उन्होंने कहा बस SEO अब ख़त्म हो गया है, अब नहीं हो सकता।
इसी तरह अमेज़ॉन ने कमीशन मेरा कट किया था, उसके बाद कहा था बस अमेज़ॉन एफिलिएट ख़त्म, बिल्कुल सही। अब अमेज़ॉन एफिलिएट नहीं होगा कभी भी। तो ये अब हम तो इतने आदी हो चुके हैं इन चीज़ों के कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता। देखें, जो भी नई चीज़ आती है ना, टेक्नोलॉजी होती है, उसको एम्ब्रेस करना चाहिए, बिल्कुल उससे डरना नहीं चाहिए, बेनिफिट लेना चाहिए। बेनिफिट लेना चाहिए। चैट जीपीटी इज़ अ गुड टूल और एआई बहुत रेवोल्यूशनरी एक टेक्नोलॉजी है जो कि हमारी ज़िंदगियों को आसान करेगी, और डिजिटल मार्केटर होने के नाते इसका फ़ायदा होगा बजाय नुकसान के। बिल्कुल सही। ठीक है, आप इसको अगर एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसे दूर भागेंगे कि नहीं ये तो ख़त्म कर देगी, तो आप तो पीछे रह गए ना। आप तो आगे बढ़ें और उसको एक्सेप्ट करें और उसकी इंटीग्रेशन अपने एग्जिस्टिंग काम में करने की कोशिश करें। चैट जीपीटी सिर्फ हमारे पाकिस्तानियों को इतना पता है कि चैट जीपीटी कंटेंट जनरेट करता है जी, आपको टॉपिक दे कंटेंट आ जाएगा तो कंटेंट की बात खत्म कहानी। ये एक अलग बहस है, मैं उस तरफ नहीं जाता, टाइम कम है। ठीक है। एआई जनरेटेड, देखो जी, एआई को क्या जरूरत है? डेटा। बिल्कुल सही है। एआई लर्न किस चीज से करता है? डेटा से। अगर उसके अंदर डेटा फीडिंग खत्म हो जाएगी, डेटा फीडिंग होगी नहीं, तो वो कहाँ से लेके आएगा? मुझे बताएं आप अपने खुद को ट्रेन कैसे करेगा? डाटा भी हम लोग दे रहे हैं, हम दे रहे हैं। बिल्कुल। तो इस वजह से एसईओ डेड नहीं हो सकती, कंटेंट क्रिएशन डेड नहीं हो सकती, क्योंकि एआई को भी डेटा चाहिए अपने सिस्टम को डेफिनेटली स्केल करने के लिए, अपने सिस्टम को लर्न करवाने के लिए, पैटर्न्स लर्न करने के लिए। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं। हाँ, ये सच है कि कुछ निशेज इम्पैक्ट होंगी, और मुझे लगता है कि हम उन निशेज को पहले ही अवॉइड करते हैं। हम कहते हैं स्टूडेंट को अवॉइड करें, इससे बहुत सारी नई निशेज, बहुत सारे नए बिजनेस आइडियाज़, बहुत कुछ नया आएगा, और जो कि हम ऑलरेडी जिस पे काम कर रहे हैं और वो हम बिल्कुल ट्रांसफर भी करेंगे। आप चैट जीपीटी को अपने थीम्स के अंदर मॉडिफिकेशन के लिए यूज़ करें, आप नए प्लगइन्स बनाने के लिए यूज़ करें, कोडिंग के लिए यूज़ करें, आप अपने वेबसाइट की ऑप्टिमाइजेशन के लिए यूज़ करें, आप स्कीमा की जनरेशन के लिए यूज़ करें, आप उससे फ़ायदा लें बजाय उसके डरने के नहीं ये तो ख़त्म कर देगा तो इसलिए हम ये फील्ड ज्वाइन नहीं करेंगे। तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप चैट जीपीटी हम डेफिनेटली उसको, इसके अलावा भी जो एआई के टूल्स हैं उनको इन डेप्थ इस बार सिखाएंगे भी सही, और उससे हम किस तरह अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बना सकते हैं, ज़िंदगियों में आसानी ला सकते हैं, वो भी आपको साथ साथ सिखाएंगे। तो ये तो हम तो इसके आने से बड़े जिसे कहते हैं एक्साइटेड है, हमें तो ये इसमें फ़ायदे नज़र आ रहे हैं इंशाल्लाह। मतलब कि टेक में जो भी इनोवेशंस आती हैं उनसे हमें डर के भागना नहीं चाहिए, ना, उनको सीखना चाहिए, उनको अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही। अच्छा सर, आपसे एक मेरा ये क्वेश्चन है, आप हमें वीडियो स्टार्ट होने के स्टार्ट में ही बता दें बिल्कुल कि वो कौन लोग हैं जिनको SCBT के कोर्सेज ज्वाइन नहीं करने चाहिए। हाँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बड़ा वैलिड क्वेश्चन है। देखिए, हम काइंड ऑफ फेयर लोग हैं, हम प्रैक्टिकल लोग हैं, हम अपने काम के साथ बड़े अल्हम्दुलिल्लाह ऑनेस्ट हैं जहाँ तक हो सकता है। हम वो सब डिलीवर करते हैं जो हमारी कैपेसिटी में पॉसिबल होता है। शायद हम अपनी कैपेसिटी से भी बाहर जाते हैं, ओवर डिलीवर करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप शॉर्टकट के चक्कर में हैं, अगर आपको लगता है कि SCBT में आना ही इस बात की गारंटी है कि मुझ पे डॉलर्स की बरसात हो जाएगी, तो आपको ज्वाइन नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने का, तो आपको ज्वाइन नहीं करना चाहिए। अगर आप डाउटफुल हैं कि पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा, ये फील्ड सही भी है या गलत है, अगर आप किसी भी हवाले से डाउटफुल हैं तो आपको ज्वाइन नहीं करना चाहिए। अगर आप जस्ट चेक करने आ रहे हैं कि अच्छा यार मैं एक नई चीज़ है, थोड़ा ट्राई कर लेते हैं, मामूली सी फ़ी है तो इन चीज़ों को ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, तो आपको नहीं आना चाहिए। आप बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में ओवर थिंक करते हैं तो भी आपको नहीं आना चाहिए। सही। और अगर आप जस्ट शॉर्टकट के चक्कर में हैं तो बिल्कुल आपको नहीं आना चाहिए। देखिए, ये फील्ड एक बिजनेस है, बिल्कुल। इसको एज अ कारोबार समझें, जिस तरह आपको आम बिजनेस में टाइम, एनर्जी, पैसा लगाना पड़ता है, इस फील्ड में भी आपको वही लगाना पड़ेगा। हाँ, एक बात मैं ज़रूर तज़किरा हर जगह पे करता हूँ, वो ये कि इस जैसी फील्ड राइट नाउ पाकिस्तान में नहीं है। बिल्कुल सही। जितनी जल्दी आपको मल्टी मिलियनियर ये फील्ड बना सकती है, कोई भी और बिजनेस, लोकल बिजनेस नहीं बना सकता इतनी कम इन्वेस्टमेंट के साथ। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए बहुत सारे लोगों को गलतफहमी हो जाती है कि शायद हम बस एंटर हुए और पैसे आने लगे। नहीं, आपको टाइम देना पड़ेगा, आपकी एनर्जी कंज्यूम होगी, और अगर आपका इस फील्ड से बिल्कुल दूर पड़ेगा ताल्लुक नहीं है तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट पुट करनी पड़ेगी। लेकिन जब आप बिल्कुल एक 360 का टर्न ले रहे हैं
تو پھر آپ کو زیادہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, ٹائم دینا پڑتا ہے. تو جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے نا وہ ہے ٹائم دینا. اگر آپ ٹائم نہیں دے سکتے تو آپ کو جوائن نہیں کرنا چاہیے, آپ کو فی کی مد میں پیسے اسپینڈ نہیں کرنے چاہیے. ہاں اگر آپ ٹائم دے سکتے ہیں, اگر آپ اپنے کریئر کو لے کے سیریس ہیں, اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنے میں سیریس ہیں اور آپ کنٹینیوس ایفرٹ کر سکتے ہیں, اگر آپ کے اندر صرف ایک کوالٹی ہے کہ آپ کنسسٹنٹ رہ سکتے ہیں, تو پھر آپ کو ضرور جوائن کرنا چاہیے. جو لوگ گیو اپ نہیں کرنا چاہتے وہ لوگ جوائن, اگر آپ گیو اپ والے مائنڈ والے ہیں نا تو پھر آپ کو بالکل جوائن کرنے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے, بڑا ڈیٹیلڈ آپ نے ماشاء اللہ بتا دیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پیکیجز کیا ہیں؟ ہم نے لاسٹ ٹائم 3 پیکیجز لانچ کیے تھے. پہلے تو ایک ہی چلتا تھا. دیکھیے ہمارا جو مین ہے نا وہ تو وہی ہے کہ اب لائیو کلاسز ہوں گی, ویکینڈ پہ کلاسز ہوتی ہیں, تقریباً 2 سے 3 گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے. پھر ہم پورا ویک دیتے ہیں کہ اس چیز کی پریکٹس کریں, پریکٹس کر کے پھر یہ پورا ایک سلسلہ چلتا ہے. ہم نے ایک اور, چونکہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس تقریباً 6 مہینے نہیں ہیں, ہم چیزوں کو اپنی پیس کے مطابق سپیڈ اپ کرنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. اور ہمیں کوئی کانسٹینٹ بھی نہ ہو کہ جی لائیو کلاس کے وقت بیٹھنا بھی ہے تو یہ وہ. تو ان کے لیے ہم نے ایک نیا پروگرام لانچ کیا تھا, وہ تھا SCBT پرائم. SCBT پرائم کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ بڑا انٹرسٹنگ وہ ایک پروگرام ہے. اس میں ہمارا جو لاسٹ بیچ ہوتا ہے نا, اس لاسٹ بیچ کی ریکارڈنگز ہوتی ہے. مثال کے طور پر اپڈیٹڈ ڈیفینیٹلی. مثال کے طور پر جب ایکس چل رہا تھا تو پرائم والوں کے پاس 9th بیچ کی ایکسیس تھی. اب جب 11 چلے گا تو ایکس بیچ کے ساتھ ہم 9th بیچ کو ریپلیس کر دیں گے. اب یہ ایک اچھا آپشن ہے ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں جی ہمارا مائنڈ بڑا شارپ ہے, ہم چیزوں کو اسپیڈ اپ کرنا چاہتے ہیں. دوسرا ان لوگوں کے لیے جو ون ٹائم فی اتنی افورڈ نہیں کر سکتے, وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس لیٹس سپوز 50,000 نہیں ہے تو ہم کم دینا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے ہم نے اس میں پر منتھ کا سمجھ لیں کہ ایک پیکیج اناؤنس کیا ہوا ہے کہ آپ رجسٹریشن فی دیں گے, اس کے بعد منتھلی سبسکرپشن فی دیں گے, اور آپ اپنی منتھلی سبسکرپشن کو اس وقت تک کنٹینیو کر سکتے ہیں جب تک آپ کرنا چاہیں گے. آپ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایکسیس رہے گی, جہاں پہ آپ کہتے ہیں جی نہیں اسٹاپ میرا کام ہو گیا, ایکسٹرا پے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں رہے گی. 3rd پروگرام ہم نے لانچ کیا تھا وہ تھا 1-to-1. اچھا, اب چونکہ جو لائیو کلاسز ہوتی ہیں یہ پرائم ہوتا ہے, اس میں آپ کو نیش ریسرچ بھی خود کرنی پڑتی ہے, اس میں اندر آپ کو ویب سائٹ بھی خود بنانی پڑتی ہے, اس کے اندر آپ کو آف پیج بھی خود کرنی پڑتی ہے. سارا کام آپ خود مینیج کر رہے ہوتے ہیں, ہم صرف سپروائز کر رہے ہوتے ہیں. 1-to-1 میں ہم نے کیا سوچا کہ بھائی نیش میں بھی ہم آپ کو سپروائز مطلب اسسٹ کر دیں کہ ہم آپ کو کہیں جی یار یہ والا بزنس ماڈل ہمیں بہتر لگ رہا ہے, آپ یہ اسٹارٹ کر لو. اس کے ساتھ ساتھ ویب سائٹ ڈیزائن بھی ہم خود کر کے دیں آپ کو, نیش بھی ہم خود کر کے دیں, کنٹینٹ رائٹرز کو ہائر کرنے میں بھی ہم آپ کی ہیلپ کریں کہ یہ بندہ جو ہے ہمارا پرسنلی ٹیسٹڈ ہے تو اس کو آپ اسسٹنس اس کی لے لیتے ہیں, اس کو ہائر کر لیں آپ. تو اب ایک مزید ایک انویسٹر ہے, وہ کہتے ہیں جی نہیں جی میں نے پارٹنرشپ کرنی ہے, میرے پاس انویسٹمنٹ ہے, تو ہم اس کو ایز اے پارٹنر بھی لے لیں. لیکن یہ 1-to-1 والا ماڈل ہے جو کہ ہمارا 3rd ایک سمجھ لیں ماڈل ہے SCBT کا. اچھا, اب ان تمام تینوں بزنس ماڈلز میں یا تینوں پیکیجز میں ہم کیٹیگوریکلی بتاتے ہیں کہ اس کے اندر کسی بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. ہم آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ ادھر آئیں گے جی آپ کے 10 لاکھ پر منتھ بننا سٹارٹ ہو جائے گا یا آپ کا 1 لاکھ پر منتھ بننا سٹارٹ ہو جائے گا. وہ بالکل آپ کی محنت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کی ایفرٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور آپ چیزوں کو کتنا پروایکٹیولی پک کرتے ہیں اور پھر اس کو پریکٹیکل کرتے ہیں, اس بات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل صحیح. تو یہ میں کیٹیگوریکلی بتا دوں کہ ان تینوں پیکیجز میں گارنٹی کسی بات کی نہیں. محنت مست ہے. بالکل. اچھا سر, ایک کوسچن بڑا کامن ہے کہ اگر میں سپوز کریں کہ میں فیس پے نہیں کر سکتا, میں افورڈ نہیں کر سکتا, تو میں کیا کروں؟ اچھا, اس میں پہلے تو میری بات سارے غور سے سن لیں کہ دیکھو یہ بزنس ہے, بزنس میں انویسٹمنٹ چاہیے. اگر میں آپ کو فری انرول کر بھی لوں ایک بات ہے, پھر بھی آپ کو انویسٹمنٹ چاہیے. آپ کو ڈومین بائی کرنی ہے, آپ کو ہوسٹنگ لینی ہے, آپ کو ڈفرینٹ SEO کے ٹولز لینے ہیں, آپ کو ڈفرینٹ ٹائم پہ ڈفرینٹ چھوٹی موٹی انویسٹمنٹ کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو اگر آپ مجھ پہ بوجھ ڈالتے ہیں کہ میں آپ کو پلے سے آپ پہ انویسٹ کروں, تو پھر آپ نہیں کر پاتے, تو پھر کس کا قصور ہے؟ آپ کو پتہ چلتا اچھا جی اس میں تو انویسٹمنٹ بھی تھی, اچھا جی. اور میرا فری والوں کے بارے میں میری پرسیپشن ہے, اور یہ بڑی اسٹرانگ پرسیپشن ہے میری, مے بی فیوچر میں چینج ہو جائے, میں نہیں کہتا, کہ وہ لوگ سیریس نہیں لیتے, وہ فار گرانٹیڈ لیتے. وہ کہتے ہیں جی نہیں جی اچھا ایک اور یٹ اندر ویڈیو ہے, چلیں دیکھ لیتے ہیں. وہ بالکل سیریس, کیوں اس بات کا ایکسپیرینس مجھے کیسے ہے
کیونکہ میرے ریلیٹیوز ہیں, میرے یار بیلی ہیں, کسی ریفرنس سے آ گئے, جب بھی ہم ان کو فری ایکسیس دیتے ہیں تو ان کی جو سکسیس ریشو ہوتی ہے بہت کم ہوتی ہے. سکسیس ریشو اس وجہ سے کم نہیں ہوتی کہ وہ لوگ ایفرٹ بھی کر لیے ان کو نتیجے نہیں ملے, نہیں, وہ دیکھتے ہی نہیں ہیں کیونکہ ان کی کوئی چیز اسٹیک پہ نہیں تھی. اچھا اب چلیں, اب آتے ہیں فری والے آپشن پہ. دیکھیں اگر تو آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے تو ڈی جی اسکلز کا میرا کورس ہے اور اس کے اندر میں نے پوری ایفرٹ پٹ کی ہے. آپ یہ ایس سی بی ٹی والوں سے بھی پوچھ لیں کہ جنہوں نے دونوں کورسز جوائن کیے ہوئے, آپ پوچھ لیں کہ اس کے اندر بھی میں نے کسی موقع پہ ڈنڈی نہیں ماری, میں نے اس کو ایسا سیلز پچ یوز نہیں کیا ہوا. اس کے اندر بھی میں نے ڈلیور کیا ہے, اور اتنا ڈلیور کیا ہے کہ اگر آپ لوگ سٹارٹ ایک بندے کے اندر تھوڑا سا بھی عقل و شعور, محنت کرنے والا ہو, عقل شعور رکھنے والا ہو, وہ سٹارٹ لے سکتا ہے وہاں سے. آپ وہ جوائن کریں, ٹھیک ہے, وہاں سے لرن کریں, وہاں پہ سروسز آفر کریں, وہاں سے پیسہ بنائیں. ہاں وہاں سے پیسہ بنا کے آپ چاہتے ہیں کہ اب میں اس قابل ہو گیا ہوں کہ میں 10-20 ہزار روپے 30 ہزار روپے جنریٹ کر لیتا ہوں مہینے کے, تو اب میں ایسی بیٹی جوائن کرتا ہوں, ضرور آئیں, مور دین ویلکم. انہانس کرنے کے لیے, آپ آگے بڑھنے کے لیے. اب جس طرح ہماری ایک آج ہی سکسیس سٹوری آئی کہ وہ بندہ $4,000 پر منتھ جنریٹ کر رہا تھا سی بی ٹی میں آنے سے پہلے. رائٹ ناؤ آج سٹوری آئی اس کے $10,000 پر منتھ تک پہنچ گیا. تو اگر آپ اپنے آپ کو اسکیل اپ کرنا چاہتے ہیں تو مور دین ویلکم. اگر آپ کریئر کا سٹارٹ لینا چاہتے ہیں تو بھی ویلکم. تو یہ سب کے لیے. اچھا اب فری والا آپشن ڈی جی اسکلز والے کے طور پہ موجود ہے, اس میں بھی آپ نہیں کر سکتے تو آپ ڈیزرونگ کوٹا کے لیے, ڈیزرونگ کوٹا کے پرسنلی میں حق میں نہیں ہوں, لیکن آپ, میں برملا کہتا ہوں کہ اب یہ سوسائٹی کے پریشر میں یا شاید ایک کائنڈ آف اللہ تعالیٰ کے ڈیفینیٹلی ڈر خوف ہے, تو اس ضمن میں رکھ لیتا ہوں, لیکن میں اس کے حق میں نہیں ہوں. تو آپ ڈیزرونگ کوٹا میں اپلائی کریں, ایک ٹیسٹ ہوتا ہے سب کے لیے, پبلک ہے, اس کو اٹیمپٹ کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈیزرونگ ہیں, آپ واقعی پے نہیں کر سکتے اور آپ شارپ مائنڈیڈ بھی ہیں, تو آپ وہاں پہ آ کے اپنے آپ کو پروو کریں, آپ کو انرولمنٹ ہم فری آف کاسٹ دے دیں گے. اچھا اب اس کے بعد آپ کہتے ہیں نہیں جی میں 50,000 نہیں دے سکتا, میں 10-15 ہزار افورڈ کر سکتا ہوں. 10,000 پر منتھ ایس سی بی ٹی پرائم ہے, اس کے اندر انرول ہو. اور اس کی سکسیس سٹوریز ماشاءاللہ اچھی آئی ہیں جو ہمارے پرائم والے بچے ہیں, مطلب $10,000 کے وہ آرڈر لے رہے ہیں آپ کے سامنے ہی ہے. تو آپ وہاں سے سٹارٹ لے لیں, آپ لائیو میں نہ آئیں. تو آپشن بہت سارے ہیں, لیکن ریجیڈیٹی اپنے اندر ریجڈ نہ ہو جائے کریں کہ نہیں یہ نہ ملا تو شاید ہر چیز تیس نیس ہو جائے گی. آپ ایسی بیٹی جوائن نہ بھی کریں تو آپ سکسیزفل ہو سکتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں. بالکل صحیح سر. اچھا ایک کویسچن میں آپ سے پرسنلی پوچھنا چاہتا ہوں کہ ڈیزرونگ کوٹا والے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو آپ لوگ الگ رکھتے ہیں, سیپریٹ ان کو رکھتے ہیں, یا ان کو کمبائن کر دیا جاتا ہے ساتھ ہی؟ وہ بشمول میرے کسی کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ اس میں سے ڈیزرونگ کوٹے والا کون ہے اور ڈیفینیٹلی نارمل جو پیڈ والا وہ کون ہے. ماشاءاللہ, یہ بہت. تو اس میں ہم کسی قسم کا کوئی امتیاز نہیں, کوئی ڈسٹنگویشن مجھے نہیں پتا ہوتا, مجھے نہیں پتا ہوتا کون پیڈ والا ہے کون ڈیزرونگ کوٹا والا ہے. چلے ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت اچھی بات ہے. اچھا سر اب کورس کی آؤٹ لائن تھوڑی سی ہمیں بتا دیں. کورس آؤٹ لائن اتنی دفعہ بتا چکے ہیں, اب تو بچوں کو بھی یاد ہو گیا ہوگا, بلکہ ہمیں تو بار بار ریپیٹ کر کے ہمیں بہت ساری چیزیں اسکپ ہو جاتی ہیں. دیکھیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک پراپر اسکلز اورینٹیڈ اور ریزلٹ اورینٹیڈ پورا ایک پیکیج, کمپلیٹ پیکیج ہے. مطلب اس میں آپ مجھ سے اگر نہ بھی پوچھیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں ہے. اس میں ہم سٹارٹ لیتے ہیں نیش ریسرچ سے, اس سے پہلے ہم بیگنر لیول پہ HTML CSS بھی ہم کرواتے ہیں. دیکھیں ہم نے ڈسٹنگوش کرنا ہے نا اپنے اسٹوڈنٹس کو باقیوں سے, تو اس کے لیے جتنی بھی ایفرٹ ہم سے ہو سکتی ہے, جتنی بھی چیزیں ہیلپ کر سکتی ہیں, چاہے معمولی بھی اس کے اندر مائکرو لیول سے, بالکل صحیح. HTML CSS سے سٹارٹ لے کے ہم ان کو نیش ریسرچ, ان کو کی ورڈ ریسرچ, ان کو کانٹینٹ کوریج, کانٹینٹ پریزنٹیشن, کانٹینٹ رائٹنگ, اس کے بعد ورڈ پریس کا ماڈیول آ جاتا ہے. اور ورڈ پریس جس لیول پہ ہم پڑھا رہے ہیں, ہمارے عابد بانگا صاحب جتنی محنت کر رہے ہیں, اور وہ میں اسپیشلی ان کا ذکر کیوں کر رہا ہوں, الحمدللہ ہم سارے ہی ماشاءاللہ ہیرے ہیں ہمارے پاس. ہم ایک چیز میں لیک کر رہے تھے ایسے بیٹی 9 تک, وہ تھی سائٹ کی اوور آل UI ڈیزائننگ, اس کے اندر بڑا لیک کر رہے تھے. اس پہ ہم نے بڑا کام کیا, عابد بانگا صاحب کو آن بورڈ لیا, ہی واز سو کائنڈ. اب اس کی وجہ سے وہ جو سائٹ کے سیٹ اپ والا معاملہ تھا نا, اس پہ ہم نے بڑی حد تک قابو پایا, جس کی وجہ سے ایکس کے جو ریزلٹس ہیں وہ اتنے زیادہ میرے سامنے ہیں کہ ایون آئی واز شاکڈ کہ ڈیورنگ دی ٹریننگ ہم آف پیج SEO تک نہیں پہنچے تھے ابھی تک. تب سے ہی وہ رزلٹ اتنے اچھے آنے لگے ماشاءاللہ. اور ود ان فیو منتھس SEO کے رزلٹ آنا یہ معمولی عام بات نہیں ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں.
क्योंकि ये बड़ा एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है बिल्कुल, और नए वालों को तो बेटा पता ही नहीं चलता ना, पता ही नहीं चलता। उनको टेक्निकल एसईओ हजम करने में महीने लग जाते हैं, बिल्कुल कंफ्यूजन। तो हाँ, तो एक न्यू बीज को यहाँ तक पहुँचना एक बड़ी बात होती है। तो बहरहाल वर्डप्रेस एक्सटेंसिव लेवल का है, कंटेंट राइटिंग में हमने बड़ी मेहनत की थी। एआई कंटेंट राइटिंग के हम हक में नहीं है, लेकिन डेफिनेटली हम इसमें ये पढ़ा रहे होंगे कि आप एज असिस्टेंट कैसे यूज कर सकते हैं, हम लिखवाने के हक में नहीं है फिलहाल, अभी इस वीडियो के रिकॉर्ड होने तक, फ्यूचर को किसी को नहीं पता। तो इसके साथ साथ फिर आप टेक्निकल एसईओ में जितने भी टूल्स आ जाते हैं, मैं शायद नाम भूल जाऊंगा, तो एनालिटिक्स, साइट ट्रैकिंग, एवरीथिंग इन बिटवीन, ऑफ पेज एसईओ, उसमें डिफरेंट स्ट्रेटजीज, ऑफ पेज का फिर हमने एक अपना प्लेटफॉर्म लॉन्च किया हुआ है एसईओलिटिक्स, बिल्कुल, आई स्किल्स मार्केट प्लेस, इल्यूमिनाई, बहुत कुछ होता है। मतलब इसके बाद आपको शायद किसी और चीज़ की ज़रूरत ना रहे। उसके साथ साथ हमने गूगल एड्स, और गूगल एड्स वो बंदा पढ़ाता है जिसकी अपनी मंथली स्पेंडिंग अपने बिजनेस पे मिलियंस ऑफ दिरहम्स की है, माशाल्लाह, वो बंदा पढ़ाता है। अब जब ऐसा बंदा पढ़ाएगा जो कि यूएई की मार्केट में रूल कर रहा है एक स्पेसिफिक अपनी नीश वाले बिजनेस में, तो जब वो पढ़ाएगा तो उससे बेहतर कौन पढ़ा सकता है दुनिया में। वो ऑन बोर्ड है और दैट इज़ फ्री ऑफ कॉस्ट। उसके साथ साथ फिर फेसबुक एड्स हमने इंक्लूड किए हैं, फिर ऑटोमेशन, उसको भी हमने कि आप एआई के साथ साथ बॉट्स की कैसे सिस्टम्स ले सकते हैं अपने प्रोसेसेस को ऑटोमेट करने में। तो डेफिनेटली सीपीए हमारे अवैध साहब पढ़ाते हैं, माशाल्लाह, ही इज़ अ जीनियस इन हिज फील्ड। और उसके साथ साथ अपवर्क, ये खुरम भाई हमारे पढ़ाते हैं, इनकी अपने माशाल्लाह अपवर्क पे बहुत बड़ी प्रोफाइल है। फिर लोकल एसईओ, मतलब मैं किन किन चीज़ों का जिक्र करूँ, हर चीज़ इसके अंदर एक कम्प्रिहेंसिवली मौजूद होती है। बिल्कुल सही। अच्छा, तो इसका मतलब है कि ये एक कंप्लीट पैकेज है डिजिटल मार्केटिंग का, जो न्यूबीज भी कर सकते हैं, जो लोग ऑलरेडी जानते हैं कुछ इसके बारे में, वो भी जो $0 से $100 मंथली तक पहुंचना चाहता है, जो 5,000 से 15,000 मंथली तक पहुंचना चाहते हैं, ये सबके लिए बिल्कुल। अच्छा सर, अब हमें थोड़ा सा इसकी ड्यूरेशन के बारे में बता दें कि कोर्स जो है उसकी ड्यूरेशन नॉर्मली होती है 6 मंथ्स। जो लाइव वाला प्रोग्राम जो हमारा नॉर्मल एसबीटी 11 है, 6 मंथ्स ऑलमोस्ट इसकी ड्यूरेशन होती है, लेकिन ऊपर नीचे हो जाता है। हमारा तकरीबन सारा साल लगे रहते हैं, ठीक है, पूरा साल क्लासेस चलती रहती हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा कंटेंट इतना ज़्यादा है कि वो हम कवर कर नहीं पाते ना, बावजूद कोशिश की। और फिर उन्हें प्रैक्टिस के बगैर ये कंटेंट किसी काम का नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते या प्रैक्टिस करने का टाइम नहीं है तो डोंट ज्वाइन एसबीटी। तो 6 महीने वैसे हम बताते हैं, 6 महीने साल तक भी चीज़ें लगी रहती हैं, बल्कि हमेशा लगी रहती है। लुमिनाई में भी सेशन वगैरह जो भी अपडेटेड चीज़ें होती हैं वो चलता रहता है। अच्छा सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट है सबके लिए, सक्सेस रेट के बारे में बताएं। सक्सेस रेट देखें, अब सक्सेस रेट को मेजर करने का ना पैमाना क्या है? क्या आप ये अगर पैमाना है कि जितने भी एनरोल हुए उनमें से बताएं कितने सक्सेसफुल थे, तो ये सच ज्यादती होगी। वजह ये है कि एक बंदा 15 दिन हुए उसे ज्वाइन किए हुए, उसकी शादी होगी, सही है, ठीक है। अब या तो वो रिफंड ले लेता है, क्योंकि हम रिफंड कंटिन्यू नहीं करता, या रिफंड में ऑप्शन देते हैं, बिल्कुल, या वो रिफंड ही नहीं लेता, वो कंटिन्यू नहीं करता, बिल्कुल सही। अगर हम उसको भी इंक्लूड करें अपने सक्सेस रेट में, तो ये शायद हमारे साथ ज्यादती हो आप लोगों की, कि भाई एक बंदे ने अटेम्प्ट ही नहीं की, एक बंदा इन्वॉल्व ही नहीं हुआ, तो उसको सक्सेस रेट में हम कैसे इंक्लूड कर सकते हैं? जो लोग मेहनत करते हैं उनका सक्सेस रेट। हाँ, अब ये होना चाहिए कि जिन्होंने हमसे पढ़ा और उन्होंने वो अप्लाई किया और कम से कम 1-1.5 साल तक वो लगे रहे, उनका सक्सेस रेट क्या है? उनका सक्सेस रेट आप मुझसे पूछेंगे तो मोर देन 90% है, अल्हम्दुलिल्लाह, कि आप 1 साल तक लगे रहे, जो चीज़ हमने पढ़ाई उसमें से 50% अप्लाई कर लिया, मे बी 50% भी ज़्यादा है, 30% अप्लाई कर लिया, फिर भी आप फेल हो गए। ये रेयर केसेस में होता है, बिल्कुल, कि आप दिमागी तौर पे बिल्कुल ही मतलब गए गुजरे हो, आपको कुछ चीज़ समझ ही ना आती हो, फिर तो हो सकता है कि आप फेल हो जाएं, या आपके पास टाइम ही नहीं है, आप जॉब में बिजी हैं, आप शादी में बिजी हैं, आपके खुदा न खास्ता कोई घर में डेफिनेटली ट्रेजेडीज हो जाती हैं। लोग हमारे पास 1.5 साल बाद भी आते हैं, कहते हैं सर मैं एसबीटी 5 में रजिस्टर हुआ था लेकिन मैं क्लासेस नहीं ले सका, मेरा फलां मसला हो गया था। बिल्कुल, तो उनके लिए डेफिनेटली ये होता है कि हम कहते हैं भी आपके लिए अभी भी एक्सेस है बड़ी, आप जिस वक्त चाहें कंटिन्यू करें, हम आपके लिए अवेलेबल है। तो सक्सेस रेट अगर तो आप इसको मेजर करते हैं कि 1-1.5 साल तक मेहनत की एक बच्चे ने, वो 90% से भी अबव होगा, ठीक है, माशाल्लाह। हाँ, अब आप अगर उनको भी इंक्लूड करें कि जिन्होंने क्लासेस ही नहीं ली, जिन्होंने सीरियस ही नहीं लिया,
तो फिर अब उसके बारे में हम क्या जो लोग स्किप हो गए वो तो उनको तो स्किप कर देना, हाँ, रेस में दौड़े ही नहीं, उनकी सक्सेस कैसे मेजर हो सकती है? उनकी सक्सेस रेट अगर मेजर करेंगे तो बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा सर, अब हमें बता दें थोड़ा सा कि क्लासेस की क्या टाइमिंग्स होती हैं, कौन से डेज को क्लासेस होती हैं? मेकअप क्लासेस, वीकेंड क्लासेस होती हैं सैटरडे संडे। वीक डेज में मेकअप क्लासेस हो सकती हैं, एक्स्ट्रा क्लासेस हो सकती हैं, क्योंकि हमारे पास मोर देन 20 समझ लें कि मेंटोर्स होते हैं जो कि अपनी फील्ड के माशाल्लाह से हीरोज़ हैं। तो लेट्स सपोज अगर आप वर्क की बारी आई तो अब वर्क में मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, खुरम भाई एक्सपर्ट हैं, तो खुरम भाई लेक्चर ले रहे होते हैं। अब लोकल एसईओ में लेट्स सपोज मेरी एक्सपर्टीज बहुत ज़्यादा नहीं है या मुझसे बेहतर एक बंदा करवा सकता है तो वो करवाता है। अब वर्डप्रेस में जो वर्डप्रेस डिज़ाइनिंग में जो मतलब हाई लेवल अच्छा है वो अकॉर्डिंगली वो करवाएगा। कंटेंट राइटिंग में लेट्स सपोज अमार है हमारा, ही इज़ जीनियस माशाल्लाह इन हिज फील्ड, तो डेफिनेटली अमार करवाएगा। जिस चीज़ में मैं एक्सपर्ट हूँ या मेरी डेफिनेटली वो तो थ्रू आउट द जर्नी मेरी तो इनपुट रहती है, लेकिन मैं इस हक में हूँ कि जो सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट है उसका पहला राइट है वो पढ़ाए, बिल्कुल सही। और वो इन डेप्थ जितना जाएगा शायद मैं उतना इन डेप्थ ना जा सकूं, जो प्रैक्टिकली कर रहा है जो प्रैक्टिकली कर रहा है। तो वीकेंड क्लासेस के साथ साथ मेकअप क्लासेस भी हो सकती हैं। गुड न्यूज़ ये है कि हर क्लास की रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है, आप अपनी कन्वीनियंस के मुताबिक उसको जितनी मर्जी मरतबा रिपीट पे देखना चाहें आप उसको देख सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा सर, ये तो अब बेसिक क्वेश्चन सब हो गए ऑलमोस्ट ना। अब मुझे ये बताएं कि अब हम लोग माइंड बना चुके हैं तो हम लोग रजिस्टर कैसे कर सकते हैं? रजिस्टर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप वहाँ पे जाएं, एक फॉर्म है, फिल करें, बस आप ऑन बोर्ड हो गए। सिंपल, बिल्कुल सिंपल। ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ हमने बड़ी सुनी है कि जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप लोग एक ओथ लेते हैं, ठीक है, वो क्या सीन है वो थोड़ा सा हमें बता दें प्लीज। यार फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली पता नहीं, हम पाकिस्तान में रहते हैं जहाँ पे रूल ऑफ लॉ नहीं है, तो आई अंडरस्टैंड कि दिस इज़ समथिंग फ्रस्ट्रेटिंग। शायद मैं भी कहीं पे रजिस्टर करना चाहूँगा तो मुझे भी ओथ नजर आएगा तो मैं बिट चौंक दूंगा, यार ये क्या बात हुई। तो लेकिन इसके अलावा हमारा चारा नहीं है भाई। हम देखो, मैं बड़ा ट्रांसपेरेंट सा बंदा हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि अगर मेरी एफर्ट किसी चीज़ में पुट हुई है और वो ऐसी चीज़ नहीं है कि वो पब्लिकली अवेलेबल रहे पर किसी फ्री रहे, तो इट्स माई राइट। बिल्कुल, मेरी कंपनी रजिस्टर्ड है, मैं टैक्स पेयर हूँ, तो ये मेरा राइट है कि मैं उस कंटेंट को जिन लोगों ने पे किया हुआ है या जिन लोगों तक वो सपोजिटली कि उन तक होना जाना चाहिए उन्हीं तक महदूद रहे, वो आगे शेयर ना हो। अब इसको या तो मैं लीगली भी डेफिनेटली हमने लॉयर्स हायर किए हुए हैं, हमने इंगेज किए हुए, तो उनको भी हम इंगेज रखते हैं। साथ ओथ भी हम लेते हैं कि भाई आप अनऑथराइज्ड एक्सेस जो है ना इसकी किसी को नहीं दोगे, और वो अगर आपके सिबलिंग्स हैं, मतलब आप बहन भाई हैं, अम्मा अब्बा को दिखाना चाहते हैं तो यू आर अलाउड। इसमें मतलब आप पब्लिकली उसको नहीं, हाँ, फॉर कमर्शियल पर्पस आप पब्लिकली आप इसी यार बेली को दे देना, यार ये तू ले गया, पर मैं ये चाहता नहीं कि उसकी बेकदरी हुई थी। ठीक है, बिल्कुल सही है। अच्छा सर, अब हमें अपने एलएमएस के बारे में कुछ बताएं। हमारा लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बड़ी हमने इस पे रिसर्च की थी, बड़ी तगदो हुई, उसके बाद हमें एक प्लेटफॉर्म मिला जो कि बहुत हमारी तमाम नीड्स को पूरा करता है। LMS है, उस पर आपको लाइव क्लासेस होती हैं, जूम पे आप लाइव क्लास लेते हैं, उसके बाद उसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है, लाइव क्लास के नोटिफिकेशन आपको जाते हैं, उसके बाद आपके मोबाइल ऐप्स होती हैं, आप एंड्रॉयड ऐप यूज़ कर सकते हैं, आपके पास आईफोन है तो आप iOS ऐप यूज़ कर सकते हैं। उसी पे आप अपनी जो असाइनमेंट्स हैं वो सबमिट कर रहे होते हैं, क्विज़ेस होते हैं, वीडियोज़, असाइनमेंट्स, जितना भी सब कुछ एक कम्प्रिहेंसिव वे में उस पर आप मैनेज कर रहे होते हैं हम लोग, तो उसकी आपके पास एक्सेस होती है। सही है। अच्छा, अब इसके बाद जो है ना वो एक बार याद किए, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों का सपोर्ट सिस्टम जो है ना उसका हम बड़ा सुनते हैं कि सपोर्ट सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसका थोड़ा सा हमें अगर आप मुझसे पूछेंगे कि एक ऐसी चीज़ जिस पे मुझे बहुत ज़्यादा प्राउड होता है स्किल्स में, वो है हमारा सपोर्ट सिस्टम और हमारे डेफिनेटली जो सपोर्ट टीम है। सपोर्ट सिस्टम हमारा AI बेस्ड है, इसकी डिफरेंट लेयर्स हैं। ठीक है। हमारी पहली लेयर तो है कि हम इनकरेज करते हैं यूज़र को कि ग्रुप्स, चूँकि कोलैबोरेटिव एनवायरनमेंट होता है कि लेट्स सपोज अगर मैं शाय हूँ और आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा है, मेरे माइंड में भी सेम क्वेश्चन आ रहा है और आप पूछ लेते हैं, मैं किसी भी शर्म की वजह से नहीं एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, तो आप पूछें, हम ये इनकरेज करते हैं ताकि मैं भी उससे इस्तेफादा हासिल कर लूँ। बिल्कुल ठीक। हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो आपको रिप्लाई देंगे, मोस्ट ऑफ द टाइम मैं खुद दे रहा हूँ वैसे।
اس کا سیکنڈ ہماری لیئر ہے کہ آپ سپورٹ پورٹل پہ، اور ہمارا اومنی چینل سپورٹ سسٹم ہے. اومنی چینل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈفرینٹ چینل سے اگر ریچ آؤٹ کرتے ہیں ہمیں تو ہم اس کو سینٹرلائزڈ مینیج کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کورس میں جاتے ہیں اپنے جو ہمارا LMS ہے وہاں پہ آپ کو چیٹ ویجٹ نظر آ جاتا ہے، وہ ہمارا AI بیسڈ چیٹ باٹ ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے. آپ وہاں پہ اگر کوئی ایسا کویشچن ہے جو کہ بہت سارے لوگوں نے پوچھا ہوا ہے، آپ وہ پوچھیں گے، آپ کو پرومپٹ رسپانس آئے گا، آپ کو ایجنٹ تک پہنچنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اسٹل کہتے ہیں جی مجھے لائیو چاہیے، ایک ہیومن کی سپورٹ چاہیے، تو آپ وہیں پہ لائیو ایجنٹ لکھتے ہیں، وہ ہم تک بات کنیکٹ ہو جاتا ہے ہمارے سپورٹ سسٹم سے. دوسرا ہم نے اس کو ایک اور کیا ہوا ہے کہ ہم آپ کو فیس بک کے میسنجر کے تھرو ہم آپ کو آپشن دیتے ہیں کہ آپ ہم سے کنیکٹ ہو جائیں. صحیح ہے. اچھا وہ بیک اینڈ پہ وہی سسٹم ہے، مطلب آپ کے سامنے صرف ایک میسنجر ہے، آپ اس میں میسج کرتے ہیں، وہ ہماری سینٹرلائز سسٹم میں آتا ہے، سب کچھ ایک ہی جگہ پہ کمبائن، ایک ہی جگہ پہ سب کچھ ایک ہی جگہ. ہاں مطلب میں لیٹس سپوز ایک چیز میں فارورڈ کرنا چاہتا ہوں، خرم بھائی آپ اس کو دیکھیں ذرا کیا ایشو چل رہا ہے. آپ کہتے ہیں جی راجہ وحید یہ وہ دیکھے گا، تو آپ راجہ کو ٹیگ کر کے اس کو فارورڈ، وہ کہتے ہیں جی فیصل دیکھے گا اس کو فارورڈ کر دیں. تو ہمارا انٹرنل راؤٹنگ جیسے بھی چلے گا، آپ کے سامنے صرف ایک میسنجر ہے اور آپ کی پوری کنورسیشن اوپر مینٹین ہو رہی ہے. آپ کو یہ ضرورت نہیں ہے کہ اب میں لائیو چیٹ اب ویب سائٹ اوپن کروں، LMS میں جاؤں، لائیو چیٹ ویجٹ دیکھوں، اچھا پتہ نہیں کیا بات ہوئی تھی لاسٹ ٹائم مجھے بھول گئی، یا آپ ای میل کریں تو ای میل میں پتہ نہیں میں کنورسیشن کو ڈھونڈنا پڑے. چیزوں کو سینٹرلائز رکھنے کے لیے، ایز دینے کے لیے اپنے اسٹوڈنٹس کو، ہم نے اومنی چینل سسٹم جو ہے نا وہ AI بیسڈ ڈپلوائے کیا ہوا ہے کہ ایک ہی جگہ پہ آپ کو ہر سلوشن مل جائے. آپ کو ورڈ پریس کے اندر ایشو آ رہا ہے، آپ نے اپنا کانٹینٹ ریویو کروانا ہے، آپ آف پیج SEO کے اندر کوئی پرابلم آ رہی ہے، آپ کی ویب سائٹ لیٹس سپوز کوئی ہیک ہو گئی، کوئی پرابلم آ گئی، تو آپ میسج کریں گے. اچھا اس کے اندر پھر ہم نے کیا ایز دی ہوئی ہے کہ آپ بات کرنا چاہتے ہیں تنویر سے، تو آپ صرف اسٹیرک لکھیں، تنویر لکھیں، نام لکھ دیں، آگے نام لکھ دیں، اور آٹومیٹکلی مجھے اسائن ہو جائے گی. بالکل آئی ایم باؤنڈ ٹو رسپونڈ ٹو دیٹ میسج. اسی طرح آپ کو مسئلہ آ رہا ہے افیلیٹ مارکیٹنگ، آپ کو امیزون سے ریلیٹڈ کوئی ایشو آ رہا ہے، تو آپ اسٹیرک امیزون لکھیں گے، وہ آٹومیٹکلی امیزون کا جو ایکسپرٹ ہوگا اس کو وہ ٹکٹ آٹومیٹکلی اسائن ہو جائے گی، اس کو رسپونڈ کرے گا. سو دس از دا موسٹ افیکٹو سپورٹ سسٹم آئی تھنک. نہیں بالکل ایسا ہی ہے. اور دوسرا ایک بات اور میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس میں تھریڈز جو ہے نا وہ کریٹ ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب کہ آپ کو ایک کیوری آپ کی پہلے چلی گئی ہے، آپ نے نیکسٹ کوئی کیوری پوچھی ہے، وہ اس سے ریلیٹڈ ہے، تو آپ کو وہ سارا کچھ ریپیٹ نہیں کرنا پڑتا، وہ آلریڈی ہمارے پاس سامنے آ رہا ہوتا ہے، ہمارے سامنے بھی آ رہا ہے. بالکل. اچھا نیکسٹ کوسچن یہ ہے سر کہ کون لوگ ہیں جن کو SABT جوائن کرنا چاہیے یا جو کر سکتے ہیں؟ ڈگری، ایجوکیشن، یہ چیزیں، ایکسپیرینس، نیو بی، یا دیکھیں اگر تو میں اگر تو آپ فری لانسرز ہیں، اگر آپ آلریڈی بلاگنگ کر رہے ہیں، اگر آپ آن لائن فیلڈ سے کسی بھی طور پہ وابستہ ہیں، دیکھیں جو SEO ہے نا یہ مدر آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ. بالکل سر. کہ اس میں آپ جس بھی فیلڈ سے بلانگ کرتے ہیں آپ کو SEO آنی چاہیے. یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ڈفرینٹ ویز آنے چاہیے. میں بہت اچھی پروڈکٹ بنا لیتا ہوں، میں پائتھن کا ایکسپرٹ ہوں، میں نے بہت اچھی پروڈکٹ بنا لی، میں جب تک وہ پروڈکٹ بیچوں گا نہیں، مارکیٹنگ نہیں ہوگی، جب تک اس کی مارکیٹنگ نہیں ہوگی وہ پروڈکٹ کسی کام کی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. میں بہت اچھا ڈیزائنر ہوں، میں گرافک ڈیزائنر بہت اچھا ہوں، جب تک میں اس گرافک ڈیزائننگ کی سروسز کو بیچنا نہیں آتا مجھے، تو میں اس اسکل کا کیا کروں گا. تو آپ جس بھی آن لائن فیلڈ سے بلانگ کرتے ہیں آپ کو SEO ضرور سیکھنی چاہیے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ ضرور سیکھنی چاہیے. اب بات آتی ہے جو نیو بیز ہوتے ہیں، دیکھیں نیو بیز آپ مائنڈ بنا کے آئیں کہ آپ کو ڈبل ایفرٹ کرنی ہے. پھر ہوتا یہ ہے، دیکھیں لیٹس سپوز میں ہوں، اب میں اپنا کام بالکل چینج کر لوں اور میں کنسٹرکشن والے بزنس میں چلا جاؤں. بالکل صحیح ہے. میں پہلے ہی اٹیمپٹ میں پہلے مہینے میں کنسٹرکشن بزنس میں ملینئر نہیں بن سکتا. بالکل صحیح ہے. یہ مجھے انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، ٹائم لگے گا. تو جب آپ بالکل سوئچ کر رہے ہیں نا فیلڈ، پھر آپ یہ مائنڈ بنائیں کہ آپ اس کو ایز اے کریئر لینے آ رہے ہیں. آپ کو پھر ٹائم دینا پڑے گا، آپ کو ایکسٹرا ایفرٹ کرنی پڑے گی، آپ کو بار بار ٹیچرز کا سر کھانا پڑے گا کہ سر یہ یہاں پہ میں اسٹک ہوں، یہاں سے اسٹک ہوں، یہ مجھے ایشو جو ہے نا ریزالو ہونا چاہیے. بالکل صحیح ہے. تو آپ نیو بھی ہیں تو آپ کو اس چیز کا خیال ایکسٹرا مائل جانا پڑے گا. ایکسٹرا مائل جانا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر نیکسٹ کوسچن جو بڑا کامنلی ایک پوچھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ سکسیس کے لیے ہمارے پاس انویسٹمنٹ کتنی ہونی چاہیے؟ یار انویسٹمنٹ ڈفرینٹ چیزوں پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے. میں نے پہلے بتایا نا کہ دس از فار ایوری ون. اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے یا بہت کم ہے، لیٹس سپوز 30-40 ہزار روپے ہیں،
تو آپ کو ہم انکریج کرتے ہیں کہ آپ جو کچھ سیکھ رہے ہیں اس کو ایز اے سروس آفر کریں. ٹھیک ہے. اب سروس آفر کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی ہم فائبر کو بھی, عمیر ہمارا جینیس اور اس کی ماشاء اللہ بہت بڑی بڑی سکسیس اسٹوریز ہیں, تو وہ آپ کو فری لانسنگ فائبر پہ کرنا سکھا رہا ہوتا ہے. آپ ڈیفینیٹلی اپور کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی آئی اسکلز مارکیٹ پلیس ہے. دیکھیں ہمارے اپنے ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں, ان ہزاروں اسٹوڈنٹس کو سروسز چاہیے. ہر بندہ ان میں سے ایسا نہیں ہے کہ جو اسٹرگلر ہے, ان میں ملینئر موجود ہیں, ملٹی ملینئر موجود ہیں, ان کے پاس ٹائم نہیں ہے, ان کو سروس چاہیے. وہ چاہتے ہی ہیں کہ جو ایس سی بی ٹی کوالیفائڈ ہو اس کو ہائر کرنا وہ پریفر کرتے ہیں. تو ان کے لیے ہم نے آئی اسکلز مارکیٹ پلیس لانچ کی ہے کہ انٹرنلی اگر آپ لیٹس سپوز ایک بندہ کہتا ہے جی یار میں تو بالکل اسٹرگلر ہوں, میں 25-30 ہزار روپے بنانا چاہتا ہوں فی الحال تاکہ میرے پاس انویسٹمنٹ آئے اور میں اسکل فیول کر سکوں, تو اس کے لیے آئی اسکل مارکیٹ پلیس ہے جہاں پہ ہمارے جو آلریڈی کام کر رہے ہیں وہ وہاں پہ جا کے آپ لوگوں کو ہائر کرتے ہیں اور اس سے آپ ریونیو جنریٹ کرتے ہیں. اس طرح اچھا اب فری لانسنگ کے تھرو سروسز آفر کرنے کے تھرو پیسہ بنائیں, دین اپنے اگر ہم نے ایسیٹ بلڈنگ کی طرف جانا ہے تو پھر اپنا بزنس جو ہے اسٹارٹ کریں. پھر بھی اب اگر میں منیمم بتاؤں گا آپ کے پاس 40-50 ہزار روپے کم از کم ہونے چاہیے. ڈالرز کا آپ کے سامنے ریٹ کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے, تو اتنا آپ مائنڈ بنائیں کم از کم. ڈیفینیٹلی میکسیمم کی تو لمٹ نہیں ہے, جتنا بھی اس کے اندر برن کریں گے تو اتنا آپ کا ہی فائدہ ہے. اچھا وہ 40-50 ہزار ہمارے پاس اکٹھا ہونا چاہیے, اکٹھا تو نہیں, ود دی پیسج آف ٹائم اکٹھا نہیں چاہیے. ڈومین لینی ہے تو 2,500-2,500 روپے کی آپ کو ڈومین ہوگی. پھر ڈیفینیٹلی آپ نے ٹولز ایچ وغیرہ لینے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو 3-4 ہزار روپے مہینے میں, شاید 5,000-10,000 روپے بھی ڈیفینیٹلی وہ ڈفرینٹ پیکیج ہوتے ہیں تو وہ مل جاتے ہیں. تو ایک دم نہیں چاہیے, ایک دم نہیں چاہیے. بالکل یہ ایک بڑا اسکیری ایک تھنگ ہوتی ہے کہ جس کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ایک دم اکٹھے نہیں. چلیں یہ آپ نے بات کی, لیکن پھر بھی ہونے چاہیے, میں سجیسٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ جو ہے نا سر وہ کوسچن یہ ہے کہ مین انسٹرکٹر آپ کے کون ہیں اور اسپورٹ کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں گے. اچھا یہ میں آپ لوگوں سے مخاطب ہوں جو سن رہے ہیں مجھے. دیکھیں ایسی بیٹی الحمدللہ اتنی سکسیزفل ایک پروڈکٹ ہے جس پہ کچھ لوگوں کو چاہتے ہوئے بھی بڑی ایفرٹ کے بعد بھی کچھ ملتا نہیں ہے کہ وہ ہم ہمارے بارے میں کیا کہیں, کچھ بھی نہیں ملتا. تو پھر وہ آپ کو یہ باتیں کر کے آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جی تنویر ناڑلہ تو پڑھاتے نہیں ہیں, وہ تو کلاسز بہت کم لیتے ہیں, نہیں جی یہاں پہ یہ مسئلہ, مطلب بالکل جھوٹ اسپریڈ کرتے ہیں اور ان کے پاس کوئی آپشن بچتا نہیں ہے. دیکھیں بھائی یہ سچ ہے کہ میں تمام کلاسز نہیں لیتا. میں اپور کی کلاس نہیں لوں گا یوڈیمی سے دیکھ کے, میں اپور کی کلاس نہیں لوں گا یوٹیوب سے سیکھ کے, یہ میرے رولز کے اگینسٹ ہے. جب تک میں خود ایکسپرٹ جس فیلڈ کا نہیں ہوں میں وہ چیز نہیں پڑھاؤں گا. خرم صاحب اپور پہ 2-3-4 لاکھ ڈالر اگر بنا چکے ہیں تو ہی از دا رائٹ چوائس کہ جو آپ کو اپور پڑھائے. عمیر جو خود ٹاپ ریٹ سیلر بڑے عرصے سے چلا آ رہا ہے اس کا حق بنتا ہے کہ وہ آپ کو فائبر پڑھائے. ایس سی او میں ایکسپرٹ ہوں تو میں آپ کو ایس سی او پڑھا رہا ہوں. تو ڈیفینیٹلی آپ ڈفرینٹ ہمارے مینٹورز ہیں جو اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹس ہیں وہ آپ کو پڑھا رہے ہوں گے. اب یہ بات سمجھ آتی ہے تو انرول ہو, نہیں آتی نہ ہو, سمپل سی بات ہے. باقی ڈیفینیٹلی بہت سارے مینٹورز انوالو ہوتے ہیں اور بھائی ان کا ٹائم یہ, اچھا میں بڑا حیران ہوتا ہوں ویسے ان کی ان باتیں کرنے والوں پہ اور پھر ان کی ماننے والوں پہ. بھائی اگر ایک بندہ پڑھائے میرا خرچہ کم ہوگا کہ زیادہ ہوگا, مطلب عقل یہ کہاں جاتی ہے ایک بندے کی جب زیادہ ایکسپرٹس موجود ہوں گے. یونیورسٹی میں آپ کو ایک ہی بندہ کیمسٹری بھی پڑھا دے, فزکس بھی پڑھا دے, بایولوجی بھی پڑھا دے, وہ بہتر ہے یا ڈفرینٹ اپنی اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹس پڑھائیں وہ بہتر ہے. تو بڑی ویسے ان کی بھی کمال ہے اور ان کے کہے پہ چلنے والوں کی اس سے زیادہ کمال ہے. اچھا سر نیکسٹ کوسچن کی طرف جاتے ہیں. آپ لوگ سنا ہے کہ کچھ فری ریسورسز بھی دیتے ہیں یار ہمارے, دیکھیں ہمارے تقریباً 2.5-3 لاکھ روپے سے زیادہ اگر وہ آپ خود جا کے بائی کریں گے تو 2.5-3 لاکھ روپے سے زیادہ آپ کی اسپینڈنگ ہوگی جو کہ ہم فری آف کاسٹ دے رہے ہوتے ہیں ماشاء اللہ. ہاں جس کے اندر تھیمز ہیں, ریکوائرڈ پلگنز ہیں, وہ لائسنسڈ ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی جس کا ہم لائسنس لے سکتے ہیں, پیڈ چیزیں ہوتی ہیں تو وہ ہوں گی, وہ ہم ساتھ ساتھ اپڈیٹ ہوتی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کہیں سے ہم نے ڈاؤن لوڈ کر کے دے دی اب آپ جانے اور وہ ساری اپڈیٹڈ اور لائسنس ہاں جن کا لائسنس ڈیفینیٹلی ارینج ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ ہوتی ہیں اور وہ تقریباً $1,200 سے زیادہ 2.5-3 لاکھ روپے سے تو زیادہ ہی بنیں گے. وہ ریسورسز ہم آپ کو فری آف کاسٹ دے رہے ہوتے ہیں. اور ہوسٹنگ بھی آپ لوگ سنا ہے کہ دیتے ہیں. ہوسٹنگ ہاں یار 20-25 ہزار روپے کی تو صرف ہوسٹنگ ہے ایک سال کی.
मिडल होस्ट, सिंबल होस्ट, दो क्वालिटी होस्टिंग। मैं कहता हूँ दुनिया में शेयर्ड होस्टिंग इस लेवल की नहीं होगी। मैं दावे से कह रहा हूँ, बिल्कुल सही। इस लेवल की शेयर्ड होस्टिंग नहीं होगी। वासिफ लईक और डॉक्टर हमजा अरशद, दे आर एक्सपर्ट इन व्हाट दे आर डूइंग। और जितने वो मेहनती हैं, जिस तरह की फिर वो लोग आप लोगों की केयर करते हैं। हमारे सबसे अच्छी चीज़ है ना हमारे अंदर, पूरी आई स्किल्स की टीम के अंदर, वो है एहसास। हम आप लोगों को ओन कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि हम आपको एज अ क्लाइंट ट्रीट कर रहे हैं, पैसा निकलवाने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं, हम ओन कर रहे होते हैं कि यार इस बंदे की हमारी वजह से ज़िंदगी बदल जाए। बस फैमिली इकोसिस्टम होता है। फैमिली इकोसिस्टम, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, इसके बाद मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं ऑलरेडी एक ब्लॉगर हूँ या मैं ऑलरेडी फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा मैंने पहले बताया कि आपको तो ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए ना। अगर आप फ्रीलांसर हैं, इसका मतलब है कि आप कुछ ना कुछ रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। अब आपको एसेट बिल्डिंग की तरफ आना चाहिए। बिल्कुल सही। वेबसाइट बनाएंगे। वेबसाइट मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि जिसमें फ्रीलांसिंग की निस्बत कम एफर्ट चाहिए होती है, और उसमें आउटपुट भी डेफिनेटली, मैं दोनों कंपेयर नहीं कर रहा, उसमें एफर्ट कंपैरेटिवली कम होती है और उसमें आउटपुट ज़्यादा होती है। रीज़न क्या है? आप $1000 फ्रीलांसिंग में कमा रहे हैं, वो $1000 है। $1000 अगर आप ब्लॉगिंग में कमा रहे हैं तो वो $35-40 हज़ार डॉलर का एसेट है। मल्टीपल में चला जाता है। अब रिसेंटली एक हमारी स्टोरी जो हमारे हाफिज साहब की आई थी, $1,00,000 पर मंथ। माशाल्लाह। तो आप फ्रीलांसिंग में $1,00,000 पे पहुंच भी जाएं तो वो आपका एसेट उस हिसाब से नहीं बनता। टीम आपको रखनी पड़ती है। बिल्कुल सही। बड़ा लंबा हिसाब हो जाता है। तो जरूर ज्वाइन करना चाहिए ब्लॉगर्स को, फ्रीलांसर्स को। पॉलिश करने के लिए खुद को मैंने भी ऐसे ही ज्वाइन किया था। ठीक है ना। तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा आउटकम मिला। मैं रिकमेंड करूंगा पर्सनली, जो लोग पहले भी कर रहे हैं वो ज्वाइन करें मजीद में। अच्छा सर, अब हमें बताएं अपने फीस स्ट्रक्चर के बारे में। आपकी फीस कितनी है? बढ़ी है, कम हुई है, उतनी है, या क्या सीन है इसका, ये हमें थोड़ा सा बताएं। भाई डॉलर $100 का था, हमारी फी वही थी। अब डॉलर जो है ना तकरीबन 300 को पहुंचने वाला है। फी हम डेफिनेटली बढ़ा नहीं पा रहे, कोशिश करते हैं कि बढ़ा दें, लेकिन फिर कुछ चीज़ें आड़े आ जाती हैं। देखिए भाई, LMS का, अब मैं शुद्ध गरीब ना लगूं आप लोगों को ऐसे शुद्ध शिकवे करते हुए। देखें भाई, LMS का हमारा जो मंथली सिर्फ बैंडविड्थ की कॉस्ट है ना, वो लाखों में है। ठीक है। अगर LMS सपोर्ट सिस्टम को, फिर हमारा स्टाफ, एवरीथिंग, मैं इस तरफ जानना नहीं चाहता कि मैं अपनी वो रुदाद लेके बैठ जाऊँ। डेफिनेटली बैक एंड में बहुत कुछ चल रहा होता है। बिल्कुल सही। बहुत कुछ चल रहा होता है। ऐसा इकोसिस्टम डेवलप करना, उसको रन करना अगर इतना आसान होता तो हमारे जैसे यहाँ पे 100 बंदे आ चुके होते। बिल्कुल सही। मेरे ख्याल में ये फी नहीं है, इक्वल टू नथिंग। इक्वल टू नथिंग है। जहाँ पे हम आपको 2.5-3 लाख के रिसोर्सेज दे रहे हैं, आपको साथ साथ स्टेट ऑफ द आर्ट आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं, और बेस्ट ऑफ द बेस्ट की तरफ से आपको ट्रेनिंग्स मिल रही हैं। मतलब एक अपवर्क का किंग है माशाल्लाह, एक कंटेंट राइटिंग का एजेंसी रन कर रहा है और उससे मिलियंस बना रहा है। तो वो जब आपको सिखा रहा है तो आप कितनी एक फ़ी उसको, अब ये फ़ी का ये क्या मैटर करती है? 50,000 रुपये की हैसियत क्या है? मैं आपको नेस्टली क्या हैसियत है जब आपको साल की सपोर्ट मिल रही है, आपको पूरा 24/7 आपके लिए बंदे बैठे हैं यार। बिल्कुल सही। कैसे हो सकता है? बिल्कुल सही। मैं कहता हूँ 50,000 इसकी पर मंथ तो फिर भी कम है। अगर आप इसको इंटरनेशनली, लोग कहते हैं जी वो पता नहीं कौन से, मुझे तो नाम ही नहीं आते इंटरनेशनल जो हैं, उनकी फीस देखें ना, आपकी $3,000-4,000 फी होती है, उनकी सपोर्ट नहीं होती। और 1-on-1 सेशन उनके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। उनके 1-to-1 तो आप इमेजिन नहीं कर सकते सर। $1,000 एक आवर का लेते हैं। बिल्कुल ऐसे। हमारे यहाँ पे हम जूम लॉग इन करना सिखा रहे होते हैं। बिल्कुल जाके। तो फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब इस मामले में हम जितनी एफर्ट पुट कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है, आप लोग रिस्पेक्ट करते हैं, ऑनर देते हैं, वही बहुत बड़ी चीज़ है। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि दिस इज़ समथिंग कि जो हमें चार्ज किया जा रहा है, तो दिस इज़ नथिंग एट ऑल इन एक्सचेंज ऑफ व्हाट यू आर गेटिंग। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं फर्दर आपसे पूछना चाहता हूँ कि मुझे ये बताएं कि आपकी जो रिकॉर्डिंग्स हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग्स, इनकी एक्सेस कब तक रहती है? कोई स्टूडेंट जब पास आउट हो जाता है तो हम प्रॉमिस तो करते हैं, क्या होगा? हम प्रॉमिस तो करते हैं कि 1 साल तक आपको एक्सेस रहेगी। सपोर्ट के लिए भी 1 साल तक एक्सेस रहेगी। ऑफिशियली ये है, लेकिन अभी तक किसी बैच के किसी स्टूडेंट की किसी भी किस्म की एक्सेस ब्लॉक नहीं की गई। ना उसकी रिकॉर्डिंग्स तक एक्सेस ब्लॉक की गई है, ना उसकी सपोर्ट तक एक्सेस ब्लॉक की गई। मतलब इवन आप हमसे कोई 4 साल पहले भी पढ़े थे
تو آپ بھی انہی پرکس کا فائدہ اسی طرح لے سکتے ہیں جس طرح 4 سال بالکل لے سکتے ہیں, سیشنز بھی لیتے رہتے ہیں. بالکل صحیح ہے. اچھا اب ہمیں تھوڑا سا اپنا ریفنڈ پالیسی کے بارے میں بتا دیں. بالکل, ریفنڈ پالیسی ہماری آلموسٹ 14 ڈیز کی ہے. ود ان 2 ویکس آپ 100% اپنا ریفنڈ لے سکتے ہیں. آپ کو سمجھ نہیں آتی, آپ کو کسی سیانے بندے نے بتایا کہ نہیں یوٹیوب سے سیکھ لو, بڑا فائدہ ہوگا, تو آپ بالکل ہم سے 100% ریفنڈ لیں, مزے کریں اس 50,000 کے. ٹھیک ہے, مطلب اس میں کوئی نو کوسچن ایبسولوٹلی کوئی مسئلہ نہیں ہے. نا ٹھیک ہے, مزے کریں. تو ایسا بندہ ایکچولی مجھے خود بھی نہیں چاہیے ہوتا نا کہ جو اتنا ڈاؤٹ فل ہو. دیکھیں جب آپ ریفنڈ کون لیتا ہے, ریفنڈ لینے کا کسی کو شوق نہیں ہوتا, یہ مجھے پتا ہے. بالکل صحیح. وہ ڈاؤٹ فل ہوتا ہے. وہ جب کلاسز لینے بیٹھے گا ڈھک جائے گا, اچھا اس میں کام بھی کرنا پڑتا ہے, اچھا اس میں کوئی ہو یہ تو ٹائم بھی مانگے گا, اچھا یار پتہ نہیں یہ بیسک ہے, یہ پتہ نہیں ایڈوانس ہے, اچھا پتہ نہیں یہ میرے لیے ہے, یہ مجھے فائدہ دے. ڈاؤٹ فل ہوگا. ڈاؤٹ فل بندے مجھے اچھے ہی لگتے. مجھے کانفیڈنٹ لوگ چاہیے, مجھے وہ چاہیے جو سینہ تان کے ریزیلینٹ لوگ ہوں, جو ٹھانی ہوئی ہے بھائی. ریزیلینٹ میں ایک ٹرم یوز کرتا ہوں, مجھے بڑی اچھی لگتی ہے ریزیلینٹ. کہ ریزیلینٹ جو لوگ ہیں نا, مجھے چاہیے ہی وہ ایسے لوگ. میں خود ہی ہاتھ جوڑ کے ان کو ریفنڈ کرتا ہوں کہ بھائی آپ جائیں, آپ ہمارے لیے نہیں ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا نیکسٹ کوسچن یہ آتا ہے کہ ہم لوگ انرول ہوئے, ہم نے پورے آپ کے بیچ جو ہے نا وہ کمپلیٹ کر لیا, اینڈ پہ ہم لوگ کیا سکلز ہوں گی جو ہم اچیو کر چکے ہوں گے؟ آپ جاب کرنے کے قابل ہو چکے ہوں گے دنیا میں کہیں بھی. ٹھیک ہے, پاکستان کی بات نہیں کر رہا. دبئی میں جائیں, آپ وہاں پہ جا کے انٹرویو دیں, آپ بتائیں کہ ہماری اسکلس. اور ایک مزے کی بات میں آپ کو کیس اسٹڈی بتاؤں کہ میرا اسٹوڈنٹ گیا دبئی میں, اس نے کہا کہ میں تنویر نالنے سے پڑھا ہوں, اینڈ ہی واز ہائرڈ کسی بات پہ. الحمدللہ. تو پاکستان میں تو اس طرح کی بہت سی ایگزامپلس ہیں. اب دنیا میں جہاں بھی کہیں آپ کی جابس ہوں گی, آپ فری لانسنگ کر سکتے ہیں, آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمس پہ سروسز دے سکتے ہیں, آپ کنٹینٹ رائٹنگ کی سروسز دے سکتے ہیں, آپ آف پیج کی, گیسٹ پوسٹنگ کی, لوکل SEO کی سروسز آپ اپنی افیلیٹ مارکیٹنگ کی ویب سائٹ رینک کر سکتے ہیں, آپ لوکل بزنس کی ویب سائٹ یا لوکل بزنس جو ہے وہ رینک کر سکتے ہیں, اس سے لیڈ جنریٹ کر سکتے ہیں. آپ پتہ نہیں میں کچھ بول رہا ہوں تو آپ ایڈ کریں, بہت کچھ کر سکتے ہیں. ایونٹ بلاگنگ بھی کر سکتے ہیں, فیس بک ایڈز, گوگل ایڈز, یہ فیس بک ایڈز, گوگل ایڈز, ڈیجیٹل میڈیا کی 360 ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ کی جو سروسز ہیں وہ آفر کر سکتے ہیں. بالکل. اچھا ایٹ دا اینڈ جو ہے نا موسٹلی کوسچن جو ہے نا وہ میرے خیال میں اب تک کلیئر ہو چکے ہوں گے. آخری کوسچن میں یہ پوچھتا ہوں آپ سے کہ جب یہ سارے آپ کے گریجویٹس پاس آؤٹ ہوتے ہیں تو ہم نے سنا ہے کہ آپ لوگوں کا ایک ایلومنائی ہے, بڑا اچھا ایک آئیڈیا, اس کے بارے میں پلیز. دیٹ از گیٹنگ بگر اینڈ بگر الحمدللہ. اور اس بار کا جو ایونٹ تھا وہ تو بہت بڑا تھا الحمدللہ, ماشاءاللہ. اور یہ بچوں کا پیار ہے الحمدللہ. وہ اتنی دور سے میں نے ملا, خوزدار سے, کوئٹہ سے, سندھ کے بڑے ریموٹ ایریاز سے, ایکس فاٹا سے, آزاد کشمیر سے, وہاں سے بچے آئے ہوئے تھے. تو وہ ایک تو گیدرنگ ہو جاتی ہے, ملنا ہو جاتا ہے. دوسرا میں اس دفعہ تھوڑا چینج کیا تھا فارمیٹ, ہم نے اپنے بچوں کو اسٹیج دیا کہ آپ جائیں اور راک دا اسٹیج, جو کہ خود ماشاء اللہ بڑے ملین میں کما رہے ہیں الحمدللہ. تو ایونٹ بھی ہوتا ہے, اس کے بعد ایلومنائی میں بھی ایڈ کیے جاتے ہیں, سیشنز چلتے رہتے ہیں. آج کل مارکیٹ پلیس کی آپ کو فار لائف ٹائم جو ہے نا وہ ایکسیس رہتی ہے, SEO کی آپ کو لائف ٹائم ایکسیس رہتی ہے. آپ ایک بہترین دنیا کے ایک بہترین ایکو سسٹم کا پارٹ بن جاتے ہیں. آپ کی کنیکشنز بلڈ ہوتے ہیں, آپ کو انویسٹرز ملتے ہیں, آپ کو کام ملتا ہے, آپ کو دوست ملتے ہیں. اس کے علاوہ اور میں کیا بتا سکتا ہوں. اس میں ایک بینیفٹ یہ بھی ہے کہ جب آپ لائک مائنڈیڈ پیپل کے اندر ہوتے ہیں تو آپ گرو کرتے الٹیمیٹلی. مطلب مین از نون بائی دا کمپنی کیپس, بڑا فیمس کوٹ ہے. تو آپ ویسے ہی آپ بڑا سوچنے لگ جاتے ہیں. آپ کے ارد گرد سارے ڈالرز کی بات کر رہے ہیں, ڈالرز کما رہے ہیں, آپ سہمے بیٹھے ہیں, آپ کو ویسے آپ موٹیویٹ ہو جاتے ہیں, نہیں یار یہ سارے کر رہے ہیں تو میں بھی کر سکتا ہوں. بالکل صحیح ہے. اور اس معاملے میں نا میں ٹائم کم ہے ویسے, میں ارسل کی ایگزامپل دینا چاہوں گا. بالکل. ارسل ریاض میرا پیارا بچہ ہے ہمارا, تو پچھلے دنوں گاڑی لے کے آیا ہوا تھا مجھے دکھانے کے, سر میں نے گاڑی لی ہے. تو ابھی تو ماشاء اللہ وہ رشیا کے ٹور پہ گیا, اللہ جانے وہاں کیا کیا کر رہا ہے. تو ماز تھا, وہ دونوں ہمسائے بھی ہیں, دوست اکٹھے ساتھ ساتھ تھے. بالکل. ماز کی ارننگ سٹارٹ ہو گئی. یقین کرو میں نے ارسل مجھ سے ملا نا, تو میں نے اس کے اندر نا ایک دیکھی کہ یار ہی واز
डेफिनेटली मैं ये नहीं कहूँगा खुदा ना खास्ता जेलिस था, लेकिन वो चाह रहा था कि चाह रहा क्योंकि था मेरा कि मैं भी दोस्त कुछ करूं, मैं भी कुछ $2-3 अचीव बनाने लग बिल्कुल, गया है, बिल्कुल तो सही। मैं क्यों नहीं बना रहा? तो उसके अंदर एक आग थी, बिल्कुल और सही। आज माशाल्लाह आपके सामने है, वो गाड़ी भी बिल्कुल ले चुका है और माशाल्लाह। ही इज मेकिंग लॉट ऑफ मनी माशाल्लाह। माशाल्लाह। तो इस तरीके से आपको ये जो इकोसिस्टम होता है ना, वो हेल्प कर रहा होता है ना। और एक लास्ट क्वेश्चन जो है ना वो हमारी टीम की तरफ से, स्पोर्ट टीम की तरफ से, कि लास्ट ईयर जो है ना दुबई लेके गए थे आप, बड़ा अरसा हो गया कहीं गए नहीं है, तो अभी कहाँ लेके जा रहे हैं? इस बार थाईलैंड आपने लेके जाना था हम लोगों को, पता नहीं चल रहा था। डॉलर का रेट बढ़ गया है, पीकेआर डीवैल्यू हो गया है, डार साहब ने टिकट्स पे टैक्स लगा दिए हैं, आई स्किल पहले खसारे में जा रहा है, तो अभी मुझे लगता है इस दफा में स्कर्दू पे गुजारा करना पड़ेगा। अच्छा, स्कर्दू का है इसका मतलब? इंशाल्लाह स्कर्दू इज ऑन। और चले, थैंक यू सो मच सर, आपने इतना टाइम हमें दिया, हमारे सारे क्वेश्चन हैं उनको बड़े डिटेल में आपने आंसर किया। मेरे ख्याल में सब चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। फर्दर अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आई स्किल्स पे किसी भी स्पोर्ट्स कमेंट सेक्शन में भी कमेंट सेक्शन में भी बिल्कुल आप फर्दर हमसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच।